बाप, बेटे और रूहुल कुद्दुस के नाम में आमीन। हमारे लिए पाक इंजील की तलावत बमुताबिक मुक़द्दस लूका 21वां बाब 20वीं से 28वीं आयत तक। कलाम मुक़द्दस में यूं मरकूम है, और जब तुम यरूशलेम को फ़ौजों से घिरा हुआ देखोगे तो जान लो कि इसकी वीरानी नज़दीक आ पहुंची है। तब वो जो यहूदिया में हों पहाड़ों पर भाग जाएं, और वो जो इसके अंदर हों बाहर निकल जाएं, और वो जो मुफसिलात में हों इसके अंदर ना जाएं, क्योंकि वो दिन इंतकाम के हैं जिनमें जो कुछ लिखा है पूरा होगा। उन पर अफसोस जो उन दिनों में हामला या दूध पिलाती हों, क्योंकि मुल्क में बड़ी तंगी और इस कौम पर गज़ब होगा, और वो तलवार की धार से गिर जाएंगे और असीर होकर सब कौमों में पहुंचाए जाएंगे। और जब तक गैर कौमों की मियाद ना गुजरे यरूशलेम गैर कौमों से पामाल होता रहेगा। आमदे इब्ने इंसान, और सूरज और चाँद और सितारों में निशान ज़ाहिर होंगे, और ज़मीन पर कौमों को अज़ियत पहुँचेगी, क्योंकि वो समुंदर और उसकी लहरों के शोर से घबरा जाएंगी, और डर के मारे और इस इंतज़ार में कि ज़मीन पर क्या वाक़े होगा, आदमियों की जान में जान ना रहेगी, इसलिए कि आसमान की कुव्वतें हिलाई जाएंगी। और तब वो इब्ने इंसान को बादल में बड़ी कुदरत और जलाल के साथ आता देखेंगे। और जब ये बातें होने लगें तो नज़र उठाकर सर बुलंद करो, इसलिए कि तुम्हारी मुखलसी करीब है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। आमीन। मसीह में मेरे अज़ीज़ों, रहीम खुदावंद का फ़ज़ल, प्यार, रहमत और शफ़क़त भरा हाथ हमेशा हम सब के सरों पर कायम व दायम रहे, ताकि हम हर किस्म के हालात में उसके सच्चे परिस्तार और ईमान में मजबूत बेटे और बेटियां होने का फ़र्ज़ अदा करते रहें। और जब हम मसीह खुदावंद को उसके जलाल में बादलों में बड़ी कुदरत से आता देखें तो सर बुलंद करके खुशी से उसका इस्तकबाल कर सकें। आमीन। अज़ीज़ मोमिनीन, आज की तीनों पाक तलावतें हमें सिखाती हैं कि खुदा इंसाफ पसंद खुदा है। वो किसी कौम, कबीले, बादशाह, अमीर व गरीब का तरफदार नहीं, लेकिन अगर कोई कौम, मुल्क, इंसान या शहर अपने गुनाहों को रद्द करके तौबा की तरफ लौटे तो उससे माफ़ी मांगे तो वो कबूल करने को हर पल हर लम्हा तैयार है, क्योंकि वो रहीम खुदा भी है जो कौमों, लोगों, शहरों और बनी नौ इंसान की हलाकत नहीं बल्कि शफ़क़त, अदल और अमन पसंद करता है। आज की पहली मुक़द्दस तलावत में मुकाशफ़ा की किताब 18वें बाब की पहली से दूसरी, फिर 21वीं से 23वीं आयत में बाबुल की बेवफ़ाई और नाफरमानी की सज़ा का ज़िक्र मिलता है। कलाम मुक़द्दस में यूं मरकूम है, इन बातों के बाद मैंने एक और फरिश्ते को आसमान पर से उतरते देखा, जिसे बड़ा इख्तियार था, और ज़मीन उसके जलाल से रोशन हो गई। उसने बड़ी आवाज़ से पुकार कर कहा कि बाबुले उस्मा गिर पड़ी, हाँ गिर पड़ी। वो शयातीन का घर बन गई और हर नापाक रूह का अड्डा और हर नापाक और मकरूह परिंदे का बसेरा। 21वीं से 23वीं आयत में मरकूम है कि फिर एक ज़ोरावर फरिश्ते ने खरास के पाठ की मानिंद एक बड़ा पत्थर उठाया और ये कहकर समुंदर में फेंका, शहर अज़ीम बाबुल इसी तरह ज़ोर से फेंका जाएगा और फिर कभी पाया ना जाएगा, और बरबत नवाज़ों और गाने बजाने वालों और बांसुरी बजाने वालों और नसिंगा फूंकने वालों की आवाज़ तुझ में फिर कभी सुनाई ना देगी, और किसी भी फ़न का कोई माहिर तुझ में फिर ना पाया जाएगा, और चक्की की आवाज़ तुझ में फिर कभी सुनाई ना देगी, और फिर तुझ में चिराग कभी रोशन ना होगा, और फिर तुझ में दुल्हा और दुल्हन की आवाज़ कान तक ना पहुँचेगी, क्योंकि तेरे सौदागर ज़मीन के उमरा थे और तेरी जादूगरी से ज़मीन की सब कौमें फ़रेब खा गईं।
عزیز مومنین، پاک خداوند گناہ سے بیزار ہو کر اور صبر کے بعد اپنے عذاب اور غضب کو قوموں اور شہروں کی تباہی کی صورت میں ظاہر کرتا ہے۔ جس طرح بابل کی شیطانیت عروج کو پہنچی اور خدا نے عہد عتیق سے ہی بارہا اپنے نبیوں کے ذریعے اس کی تباہی کی پیشن گوئیاں کی، اسی 18ویں باب میں بابل کے مکروہ کاموں اور گناہوں کو بھی اجاگر کر کے بتایا گیا ہے، لیکن 19ویں باب میں ایمانداروں، وفاداروں اور تابع داروں کے ذریعے خدا کے جلال، حشمت، قدرت اور تعریف و حمد و ثنا کا ذکر ملتا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب 19ویں باب کی پہلی 4 آیات میں اہل آسمان کی خوشی کا ذکر ملتا ہے۔ ان باتوں کے بعد میں نے آسمان پر گویا بڑی جماعت کی آواز یہ کہتی ہوئی سنی کہ ہاللویا، نجات اور جلال اور قدرت ہمارے خدا ہی کی ہے، کیونکہ اس کی عدالتیں راست اور برحق ہیں، اس لیے کہ اس نے اس بڑی کسبی کی عدالت کی ہے جس نے اپنی حرام کاری سے زمین کو خراب کر دیا۔ اس نے اپنے بندوں کے خون کا بدلہ اس سے لے لیا ہے۔ پھر دوسری بار انہوں نے کہا کہ ہاللویا، اس کا دھواں ابدالآباد تک اٹھتا رہے گا۔ اور 24 بزرگ اور وہ چاروں جاندار گرے اور خدا کو جو تخت پر بیٹھا ہے سجدہ کر کے کہا، آمین، ہاللویا۔ عزیزو، آج کی پاک انجیل مقدس لوکا 21ویں باب کی 20ویں سے 28ویں آیت میں خداوند یسوع مسیح کی آمد ثانی کا بیان ہے، جس میں خداوند یسوع مسیح نبوت انجام اور آمد ابن انسان کے ظہور کے قبل کے واقعات کی نشاندہی کرتے ہیں۔ عزیزو، یہ میں اور آپ نہیں جانتے کہ وہ گھڑی اور لمحہ کب ہوگا جب ہم بادلوں میں جلال میں آتے مسیحا کا استقبال کریں گے، لیکن آج کی پاک تلاوت کے ذریعے مسیح خداوند ایام آخر کا ذکر کرتے ہیں کہ کس طرح جب یروشلم فوجوں سے گھرا ہو تو جان لینا کہ ویرانی قریب ہے، اور کہ کس طرح زمین پر نشانات قدرت کے ذریعے ظاہر ہوں گے، چاند، سورج اور ستارے قبل از آمد ثانی نشانات ظاہر کریں گے اور لوگ ڈر جائیں گے، حتیٰ کہ ان میں جان باقی نہ رہے گی۔ لیکن میرے عزیزو، 27ویں آیت ہمیں خوشی کی خبر دیتی ہے کہ ایماندار مسیح کے پیروکار بادلوں میں جلال کے ساتھ آتے مسیحا کا استقبال کریں گے اور اپنی تمام تر پریشانیوں، مصیبتوں، دکھوں اور ڈر اور خوف سے مخلصی حاصل کریں گے، اور خوشی، تسلی، شادمانی اور اطمینان کے ساتھ خداوند اپنے خدا کی تعریف کریں گے۔ ہاللویا، ہاللویا۔ عزیزو، آئیے آج میں اور آپ بھی خداوند کی تعریف میں داخلے کا گیت، جو کہ آج کا مزمور 100 ہے، خوشی اور شادمانی سے تلاوت کریں۔ ہیکل میں داخلے کا گیت، مزمور تعریف کے لیے۔ اے تمام ممالک، خداوند کے لیے للکارو، خوشی کے ساتھ خداوند کی عبادت کرو، خوش الحانی کرتے ہوئے اس کے حضور داخل ہو۔ جان لو کہ خداوند ہی خدا ہے، اسی نے ہمیں بنایا ہے اور ہم اسی کے ہیں، یعنی اس کی امت اور اس کی چراگاہ کی بھیڑیں۔ تعریف کرتے ہوئے اس کی بارگاہوں میں داخل ہو، اس کا شکر کرو، اس کے نام کو مبارک کہو، کیونکہ خداوند نیک ہے، اس کی رحمت ابد تک اور اس کی وفا پشت در پشت قائم ہے۔ آمین۔